नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरशाद फरमाया, जो शख्स 3 मरतबा ये तस्बीह पढ़ ले, अल्लाह ताला उसके तमाम गुनाहों को माफ फरमा देता है, खा वो मैदान जंग से भागा हुआ ही क्यों ना हो। हज़रत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक बूढ़ा शख्स आया और अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह, मेरी उम्र ढल चुकी है, गुनाहों का बोझ है, अल्लाह से माफ़ी मांगता हूँ, मगर दिल खौफजदा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये तस्बीह रोजाना 3 बार पढ़ लिया करो, अल्लाह ताला तुम्हारे सारे गुनाहों को बख्श देगा और तुम्हारे दिल पर सुकून नाज़िल फरमाएगा। वह बूढ़ा साहबी खुशी से नारे तकबीर बुलंद करता हुआ मस्जिद से बाहर निकला और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो बंदा ये तस्बीह पढ़ेगा तो वह जन्नत में जरूर दाखिल होगा। वो तस्बीह ये है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम के साथ एक ऐसे रूहानी सफर पर रवाना हुए जो न जमीन का था न आसमान का। वो एक आलम नूर था जहाँ न वक्त का गुजर था न फासलों की हदें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे अनवर से इस नूरानी जहाँ में ऐसी रोशनी फैल रही थी कि जिस तरफ निगाह जाती वह मंजर सजदे में गिर जाता। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम हाथ बांधे अदब से आगे चल रहे थे और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों के निशान हर जरे को ऐसा शर्फ अता कर रहे थे गोया उस पर जन्नत वाजिब हो चुकी हो। चलते चलते नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक अजीब मंजर देखा। सामने ऊँटों की एक तवील कतार खड़ी थी। हर ऊँट के ऊपर एक संदूक रखा हुआ था और हर संदूक पर कफन लगा हुआ था। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, ये वो राज हैं जो क़यामत तक बंद रहेंगे, लेकिन आपके हुक्म से सब कुछ खोला जा सकता है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए जिब्रील, इन संदूकों को खोलो ताकि हमें इनके राज दिखाए जाएं। जिब्रील अलैहिस्सलाम ने आसमान की तरफ देखा और फिर आजी से बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर पहले संदूक को खोला। संदूक खुलते ही रोशनी का एक सिला बाहर निकला और उसमें 1000 अंडे थे। हर अंडे के अंदर एक जरा था और हर जरे में खसखस का एक दाना था। जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस खसखस के दाने को देखा तो फरमाया, सुभान अल्लाह, जिब्रील ये क्या है? जिब्रील अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये कायनात का वो राज है जो इंसान की अकल से बहुत बालातर है। जब उन्होंने इस खसखस के दाने को खोला तो अंदर एक जहान आबाद था, जहां में दरिया बह रहे थे, पहाड़ खड़े थे, परिंदे उड़ रहे थे और एक अजीम मजमा लगा हुआ था जिसमें उलमा खुतबा दे रहे थे और वो उलमा ऐलान कर रहे थे कि इंसानों, अनकरीब एक आखिरी नबी आने वाला है। वो ऐसा नबी होगा जिसके आने से जमीन को जिंदगी मिलेगी और आसमान को सलामती। जिब्रील अलैहिस्सलाम ने उन उलमा से फरमाया, ऐ साहिबान इल्म, वो नबी आ चुके हैं और ये जो तुम्हारे सामने खड़े यही वो आखिरुज़्ज़मान नबी है। सब उलमा फौरन अपनी जगहों से अदब से खड़े हो गए और उनके चेहरों पर नूर की चादर आ गई। उनके मुंह से बैक वक्त एक ही जुमला निकला, मरहबा या हबीब अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए जिब्राइल, ये मंजर तो ऐसा है कि दिल को कपकपाहट हो और रूह वजद में आ जाए। जिब्रील अलैहिस्सलाम ने अर्ज की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये तो एक संदूक का राज है और इस जैसे हजारों संदूक हैं। हर संदूक में लाखों जान है और हर जान में आपकी आमद का जिक्र हो रहा है। आपकी नबूवत की रोशनी इन अंडों के अंदर दाखिल होकर आलमों तक पहुंच चुकी है। फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और संदूक को खोलने का कहा। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने बिस्मिल्लाह पढ़ी और संदूक खोला तो अंदर एक शहर था। उस शहर के दरो दीवार पर लिखा था, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उस शहर के हर मकीन की पेशानी पर नूर था और सब जिक्र कर रहे थे, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में आंसू आ गया और फरमाया, ए जिब्रील, ये कौन लोग हैं? जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा, ये आपकी उम्मत है जो अभी दुनिया में नहीं आई, मगर इनके दिलों में आपकी मोहब्बत रखी जा चुकी है। उनका रिज़्क, उनकी दुआ, उनका ईमान सब इसी जिक्र से जुड़ा है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए जिब्रील, अगर ये सब मेरे उम्मती हैं तो क्या उनके गुनाह मुआफ होंगे? हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा, या रसूलुल्लाह, अगर वो आपका नाम लेकर एक बार भी आंख बंद करके रो लें तो उनके गुनाहों को जमीन से आसमान तक मुआफ कर दिया जाएगा। और अगर वो एक बार भी सुभान अल्लाह व बिहम्दिही ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम पढ़ लें तो उनके नाम अमाल में हजारों नेकियां लिख दी जाएंगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए जिब्राइल, इन संदूकों में कितनी निशानियां हैं
جبرائیل نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان میں ہر اس شخص کے راز ہیں جو آپ سے محبت کرتا ہے، اور ہر وہ آنسو محفوظ ہے جو کسی نے رات کی تنہائی میں آپ کا نام لے کر بہایا ہے۔ محترم ناظرین، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اے ابن آدم، ہم نے تجھے مٹی سے پیدا کیا اور مٹی میں لوٹا دیں گے، مگر اس درمیانی سفر میں تجھے عقل دی، شعور دیا، آزاد دیے، دل دیا، آنکھ دی، کان دیے، زبان عطا کی، اور سب سے بڑی نعمت یہ تھی کہ تجھے ہم نے اپنے بندوں میں چن لیا اور تجھ سے کہا کہ دیکھ یہ زندگی صرف کھیل تماشا نہیں، ہم نے تیری زندگی کے ہر مرحلے کو نشان کے ساتھ بنایا۔ جب تو رحم مادر میں تھا تو ہم نے تیری تخلیق شروع کی، پھر گوشت کا لوتھڑا بنایا، پھر اس میں روح پھونکی، اور جب تو پیدا ہوا تو والدین کی گود میں خوشی کا محور بنا، پھر دودھ پیا، پھر غذا کھائی، پھر کھیل کود میں مشغول ہوا، پھر جوانی آئی جسے سجین کہا گیا، پھر داڑھی نکلی اور تو غلام کہلایا، پھر مرک ہوا جب پورے جوش سے مرد بن گیا، پھر شباب کہلایا، پھر رجل، پھر کہول جب 30 سال کی عمر پار کی، پھر جب 40 سال کا ہوا تو شیخ کہلایا، پھر عمر ڈھلنے لگی، ہڈیاں کمزور ہوئی، بینائی کمزور ہوئی تو ارذل عمر میں داخل ہوا، اور یہاں سے زندگی کا زیوا شروع ہوا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس کی عمر اسلام میں 40 سال کو پہنچ جائے، اللہ تعالیٰ اس کو 3 بڑی بیماریوں سے محفوظ فرماتا ہے، جنون، جزام اور برس۔ جب 50 سال کو پہنچتا ہے تو اللہ اس پر حساب کو آسان فرما دیتا ہے، جب 60 سال کا ہوتا ہے تو اللہ اسے اپنی طرف سے رجوع کی توفیق دیتا ہے، اور جب 70 سال کا ہو جاتا ہے تو آسمان والے اس سے محبت کرنے لگتے ہیں، اور جب وہ 90 سال کا ہو جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے تمام پچھلے گناہ معاف فرما دیتا ہے۔ اس کا لقب امین اللہ اور اسیر اللہ فی الارض رکھا جاتا ہے، یعنی زمین پر اللہ کا قیدی، کیونکہ وہ قوت سے معروم ہو جاتا ہے، خواہشات مر چکی ہوتی ہیں تو وہ ایک قیدی کی طرح زندگی گزارتا ہے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ نے فرمایا نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا اور پوچھا یا رسول اللہ سب سے بہترین شخص کون ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو شخص بڑھاپے کو پہنچے اور اس کی نیکیاں بہت زیادہ ہوں، اور سب سے برا وہ ہے جو بڑھاپے کو پہنچ جائے اور اس کے گناہ بہت زیادہ ہوں۔ حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن ابن آدم سے 5 سوال ہوں گے، جن میں ایک یہ کہ اپنی جوانی کہاں خرچ کی، اپنی عمر کس چیز میں ضائع کی، اپنے علم پر کتنا عمل کیا۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کے پاس ایک شخص آیا اور کہا میرے بال سفید ہوتے جا رہے ہیں، یہ کس بات کی علامت ہے؟ فرمایا یاد دہانی ہے کہ تو اس دنیا میں نہیں رہے گا۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا نماز کے بعد یہ دعا کرو، اے اللہ میں بزدلی سے تیری پناہ مانگتا ہوں، ارذل عمر کی طرف لوٹائے جانے سے تیری پناہ میں آتا ہوں، اور قبر کے عذاب سے تیری پناہ مانگتا ہوں۔ ارذل عمر سے مراد وہ عمر ہے جب انسان بچپن کی حالت کی طرف واپس لوٹ جاتا ہے، نہ وہ خود صفائی کر سکتا ہے اور نہ ہی اپنا خیال رکھ سکتا ہے، اور نہ ہی سنگرے دیکھنے سننے کی طاقت رکھتا ہے، گھر والوں کے لیے بوجھ بن جاتا ہے، عقل کمزور ہو جاتی ہے اور لوگ موت کی تمنا کرنے لگتے ہیں۔ علامہ عینی فرماتے ہیں ارذل عمر وہ عمر ہے جس میں انسان اپنی عقل کھو دیتا ہے، سمجھنے کی طاقت نہیں رہتی، یادداشت ختم ہو جاتی ہے، ایسے شخص کی حالت معذور بچے جیسی ہو جاتی ہے، وہ عبادت نہیں کر سکتا، حتیٰ کہ وہ انسان نہیں پہچان پاتا۔ حضرت عطا نے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی ہے کہ جو شخص قرآن پاک کی تلاوت کرتا رہتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اسے ارذل عمر کی طرف نہیں لوٹاتا، اور حضرت اکرمہ نے فرمایا جو علم قرآن سے جڑا رہے وہ کبھی ذلت والی عمر کو نہیں پہنچتا، بلکہ جتنی عمر بڑھتی ہے اتنی عزت بڑھتی ہے۔ اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے کہ ہم نے انسان کو مٹی سے پیدا کیا اور پھر ہم اسے وفات دیتے ہیں اور بعض کو نکارہ عمر کی طرف لوٹا دیتے ہیں تاکہ وہ جاننے کے بعد کچھ نہ جان سکے۔ لہذا اے بندہ مومن، اگر تجھے اللہ نے جوانی دی ہے، طاقت بھی ہے، تو اس کا شکر ادا کر اور نیک اعمال کرتا رہے کہ بڑھاپے میں تیرے لیے آسانیاں پیدا ہوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو شخص 3 مرتبہ یہ تسبیح پڑھ لے اللہ تعالیٰ اس کے تمام گناہ معاف فرما دیتا ہے، خواہ وہ میدان جنگ سے بھاگنے والا ہی کیوں نہ ہو۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک بوڑھا شخص آیا اور عرض کی یا رسول اللہ میری عمر ڈھل چکی ہے، گناہوں کا بوجھ ہے، اللہ سے معافی مانگتا ہوں، مگر اپنے دل میں خوف ہے اپنے گناہوں کا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا یہ تسبیح 3 بار پڑھا کرو، اللہ تعالیٰ تمہارے سارے گناہوں کو بخش دے گا اور تمہارے دل پر سکون نازل فرمائے گا۔
वह बूढ़ा साहबी खुशी से नारे तकबीर बुलंद करता हुआ मस्जिद से बाहर निकल गया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर ये शख्स ये तस्बीह पढ़ता रहे तो ये जन्नत में जरूर जाएगा, क्योंकि ये तस्बीह गुनाहों को ऐसे गिराती है जैसे दरख्त से पत्ते गिरते हैं। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यह तस्बीह जुबान पर हल्की और मिजान अमल में भारी है और अल्लाह को बहुत महबूब है। वो तस्बीह ये है, सुभान अल्लाह व बिहम्दिही सुभान अल्लाहिल अज़ीम। और जो शख्स इन कलमात के साथ अस्तगफिरुल्लाह भी शामिल कर ले, अल्लाह उसके दिल को नूर से भर देता है, कब्र को वुसअत देता है और उस पर जन्नत के दरवाजे खोल देता है। हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो बंदा इन कलमात को सुबह शाम 3 बार पढ़ता है, अल्लाह ताला उससे राजी हो जाता है, अगरचे उसके गुनाह जमीन से आसमान तक लबरेज हों। एक दिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना की गर्म फिजाओं में अपने अहले खाना के साथ सुकून के लम्हात गुजार रहे थे। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा जवान थी, शौखी और चुस्ती से भरपूर थी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अंदाज हमेशा मोहब्बत भरा, दिल मोह लेने वाला और खंदा पेशानी से लबरेज होता था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से फरमाया, आओ आयशा हम दौड़ लगाते हैं। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा खुश होकर तैयार होगी और फरमाया, जी हाँ या रसूलल्लाह, ये पहला मौका था। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा दुबली पतली थी, जवानी का जोश था। सुबह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दौड़ में आगे निकल गई। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब यह मंजर देखा तो सिर्फ मुस्कुरा दिए। उनके चेहरे मुबारक पर वो तबस्सुम था जो दिलों को सुकून देता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात को दिल में रख लिया और कोई शिकायत ना की, ना कोई गिला किया। वक्त गुजरता रहा और फिर कुछ अरसे बाद जब हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का जिस्म कुछ भारी हो गया तो एक दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोबारा फरमाया, आओ आयशा हम फिर दौड़ लगाएं। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने कहा, या रसूलल्लाह, अब कहाँ वो जिस्म, कहाँ वो चुस्ती। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मोहब्बत से इसरार से फरमाया, आओ दौड़ शुरू करते हैं। इस बार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे निकल गए और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जीत गए तो खुशी से फरमाया, ये उस दिन का बदला है, ये वो वाक़या है जो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला ने खुद रिवायत किया। यह दौड़ का मंजर सिर्फ तफरीह का मंजर न था, बल्कि इसमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक का वो पहलू झलकता है जो अज़वाज मुताहरात के साथ हुस्न सलूक, मोहब्बत, शफ़क़त और खुश तबी का आला तरीन नमूना था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सिखाया कि दीन सिर्फ ज़ाहिरी इबादत और अहकाम का मजमूआ नहीं, बल्कि मोहब्बत, प्यार, अखलाक और रिश्तों में नरमी का नाम है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्शे कदम पर चलने की तौफीक अता फरमाए, हमें 5 वक्त का नमाजी बनाए, हमें अपने घर वालों, बीवी, बच्चों के साथ सच्ची मोहब्बत नसीब फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। नाज़रीन, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें।